डेट वेंट मिसिंग कब से कब शुरू होता है? डेट वाइज है या नेम वाइज है, कैसे या रैंडम है? डेट पर्सन वेंट मिसिंग ऐसा है या नहीं है? 2002 से 2001 से 2001 तो कितने साल हो गए? 23 साल 23 साल 3 years। तो इसमें आप कितनी दफा मिनिस्टर रहे? ये जिम्मेदारी सबको लेना पड़ेगी। ठीक है। अब एक मिनिस्टर अपने बिल की हिफाजत नहीं कर सकती है तो मिसिंग पर्सन्स की कैसे हिफाजत करेंगे? मुझे ताज्जुब हो रहा है कि फेडरल मिनिस्टर्स बिल डिसअपियर्स एंड द फेडरल मिनिस्टर इज नॉट बॉर्डर्ड। पूरी असेंबली को दुनिया भर में एक चीज होती है रेजिग्नेशन। हाँ, पाकिस्तान में अभी तक वो शायद वो रिवाज शुरू नहीं हुआ है ना अभी तक। आप काम नहीं कर सकते हैं तो किसी और को करने दें। काम करके दिखवाइए। जी, पूरी नेशनल असेंबली की जिम्मेदारी थी कि उनका एक बिल है वो आपने इतना सीरियस एलिगेशन लगा दिया सेनेट पे, चेयरमैन सेनेट पे, और वो चलिए मुखालिफ पार्टी के होते तो फिर भी समझ आता है कि जी उन्होंने दबा दिया मेरा बिल, मगर वो भी आपकी तवस्सुत से चेयरमैन बने तो फिर जरा आप जिम्मेदारी भी कबूल कर लें थोड़ी बहुत, या फिर कहते कि ये चेयरमैन तो हमारे खिलाफ है तो इसको फिर मूव कर देते। मेजोरिटी तो थी आपके पास सेनेट में, अभी भी शायद सेनेट में आपकी मेजोरिटी है। नहीं सर, मेजोरिटी नहीं। अच्छा, तो खैर उस वक्त तो होगी ना। उस वक्त भी नहीं थी मेजोरिटी, उस वक्त भी नहीं थी। फिर भी आपने चेयरमैन बनवा लिया। फिर भी वो चेयरमैन के खिलाफ अदम एतमाद आया। मेजोरिटी के आपने चेयरमैन बनवा लिया। वो आई थिंक विद द हेल्प ऑफ पीपल्स पार्टी था, फिर पीपल्स पार्टी वाले उसके खिलाफ लेकर आए, बल्कि सब मिलके लेकर आए उसके खिलाफ अदम एतमाद की रेजोल्यूशन पास हो गई। दूसरी दफा पीपल्स पार्टी ने नहीं सपोर्ट किया था, प्रोबेबली पता नहीं कैसे आप जी। बहरहाल वो रेजोल्यूशन पास होगी 64 वोट से आई थिंक, और जब उनके खिलाफ खुफिया वोटिंग हुई वो नाकाम हो गई। कौन खड़ा हुआ था चेयरमैन के इलेक्शन में? उनके मुकाबले में था यूसुफ रजा गिलानी साहब आई थिंक। नहीं, बिजंजो साहब नहीं थे? यस आई एम सॉरी, हाँ बिजंजो साहब थे, मरहूम जो फौत हो गए, हासिल बिजंजो आई थिंक ही वाज। हासिल बिजंजो था। यस मेजॉरिटी तो उनके पास थी। मेजॉरिटी उनके पास, रेजोल्यूशन पास हुई, वो पास हो गई कि ये रेजोल्यूशन पुट होनी चाहिए, 62 या 64 वोट्स मिले। जब वो खुफिया वोटिंग हुई वो रेजोल्यूशन नाकाम हो गई, वो अदम एतमाद नाकाम हो गया। तो वोट भी मिसिंग हो गए। और फिर कमेटी बनाई उन्होंने ही 64 वालों ने कि हम में से किसने वोट नहीं दिया। वोट भी मिसिंग हो गए, बिल भी मिसिंग हो गया। तो लोग तो पहले से मिसिंग है का केस है, कई और मिसिंग चीजें भी आ जाएंगी सामने। लोग तो पहले से मिसिंग है, अब हम तो सिर्फ लोगों की हद तक फॉर द टाइम बीइंग हम कर रहे हैं। ये देखिए, एक चीज की कड़ी दूसरी चीज से मिलती है। बिल्कुल है। या तो आप कहें नहीं मिलती है, रैंडम है। अब आपका मिसिंग पर्सन का जो बिल था, यकीनन जो पढ़ने में आ रहा है एक अच्छा बिल था, तो वो गायब हो गया। तो ये भी कनेक्टेड तो है, आप एक चीज को नजरअंदाज तो नहीं कर सकते। फिर आपने चेयरमैन भी अपना सिक्योर कर लिया, अपना नहीं, हमें नहीं पता, हमें कैसे नहीं है ना सर, जिनका है वो उनका है। गुड लक टू यू। जिनका है वो उन्हीं का ही है, अल्लाह उन्हीं को ही नसीब करे। नहीं, ये बात नहीं है ना। देखिए, या तो आप कहेंगे जी ये एक पॉलिटिकल पार्टी ने इसको अपोज किया है, ये नहीं हो सकता है कि जी जब मेरा काम हो रहा है तो ठीक है, तो बस फिर ठीक है, बाकी बातें गलत हैं। तो जिम्मेदारी जब तक कबूल, देखिए शोएब शाहीन साहब, गलतफहमी तो हो सकती है। दिस इज अ न्यू ईयर, ठीक है। ये अगर मुझे पहले पता था तो शायद ये केस कल लग जाता, मगर मुझे पता नहीं था क्योंकि मैं गलती से काफी अरसे बाद में छुट्टी पे गया, तो कि जरा रिफ्रेश हो जाए मेंटली इंसान। आई हैव बीन वर्किंग फ्रॉम मॉर्निंग टू नाइट, तो फिर ये हमने फौरन टेकअप किया है। तो लेट्स सॉल्व दिस प्रॉब्लम वंस एंड फॉर ऑल। बिल्कुल ठीक है, ठीक है ना। हमें आपसे बड़ी हाई एक्सपेक्टेशंस है। दिस कंट्री बिलोंग्स टू ऑल ऑफ अस, इवन दोज who may have other points of view, ठीक है ना। अब चले मजीद आगे बढ़ते हैं, और आप क्या चीज की निशानदेही करना चाह रहे हैं? जी सर, बस मैं ये मेनली ये 91 पेज पे जो ये है
تو اس کے بارے میں بھی جو اس وقت ان کی اپنی رپورٹ ہے 2256 جو رجسٹرڈ ہے ان کے پاس کیسز وہ مسنگ ہیں بقول ان کے. نہیں مطلب یہ مسنگ کوئی اس موجودہ گورنمنٹ میں ہوئے ہیں. ہمیں صرف ڈیٹس میں دیکھنا چاہ رہا تھا کہ یہ کیونکہ آپ نے کہا 2011 کون سا 2001 تو وی کانٹ ہولڈ دا پرسن ان چارج ٹوڈے فار 2001. ٹھیک ہے تو وہ بھی مناسب نہیں ہوگا. تو ہم دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ اب کتنے مسنگ ہیں, اس گورنمنٹ میں کتنے مسنگ ہیں, پچھلی گورنمنٹ میں کتنے مسنگ ہوئے, اس سے پہلے والی گورنمنٹ میں کتنے مسنگ ہے. ایئر وائز ڈیٹا دینا چاہیے, ایئر وائز, تو پھر صحیح پتہ چلے. ہم جو تو اگر پھر لوگ منسٹری تو انجوائے کریں, اگر رسپانسبلٹی نہیں انجوائے کریں اور کہیں جی سب کام کورٹ کا ہے, ہم تو لوگوں کو ڈھونڈ کے نہیں نکلوا سکتے. ہم بھی تو سرکار کے توسط سے کریں گے نا جی کہ بھئی جس کو آئی جی کو دیں حکم یا ایس ایچ او کو دیں, ایسی ہوگا نا. ہمارے پاس کوئی انویسٹیگیشن آفیسر تو بیٹھے ہوئے نہیں کہ جا کے لوگوں کو دریافت کر کے آئیں. ایسی طریقہ کار ایسی ملک چلتے ہیں. تو جب تک یہ ذمہ داری یا تو تسلیم کرے نا کہ ہمارے زمانے میں اتنے مسنگ ہوئے, یہ کوئی کرنے کے تیار نہیں ہے. نہیں سر, جو تو نہیں ڈیٹا اویلیبل آپ کے حکومت کے زمانے میں کوئی مسنگ ہوا پرسن یا نہیں ہوا؟ میرے سر نالج میں نہیں ہے ابھی. تو جو کچھ میرے پاس ریکارڈ ہے وہ ریکارڈ میں صرف وہ آفیشیل ریکارڈ پیش کر رہا ہوں. جب ایئر وائز ڈیٹا آپ دیں گے تو پھر آپ کے ایفرٹس بھی پتہ چلیں گے نا کہ جو تو سر ویب سائٹ سے آپ نے اس کے لیے کیا کیا, مطلب کیا ایفرٹ. جو تو ویب سائٹ سے مل جائے گا میں جمع کرا دوں گا. جو نہیں اویلیبل ہوگا, جیسے موجودہ کیئرٹیکر پرائم منسٹر ہیں, ٹھیک ہے, کیئرٹیکر گورنمنٹ ہے, ان کو ہم ہولڈ کر سکتے ہیں ریسپانسبل ٹو دیٹ ٹینیور. نیچرلی دے ناٹ ریسپانسبل فار ارلی ٹینیور. کہیں گے جی میں تو نہیں تھا اس وقت, مجھ سے آپ کیوں پوچھ رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو ہم ان سے پوچھ سکتے ہیں کہ بھئی یہ شخص آپ کی ٹینیور میں مسنگ ہو گیا, بتائیے. وہ یہ تو بات صحیح ہے آپ کی. اگر جو لوگ آپ کے ٹینیور میں مسنگ ہوئے وہ پہ شاید آپ ہمیں تھوڑی بتا سکیں گے کون لوگ ہیں. اور پھر پرانے ٹینیور میں 2001 آئی ڈونٹ نو کون سی گورنمنٹس تھی. دس thing has to be attended to once and for all in a systematic manner and it should be resolved. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک. Some I know are not genuine missing persons, they've been made missing person cases for other reasons. لوگ چلے جاتے ہیں جہاز پہ, کچھ اور تنظیمیں جوائن کر لیتے ہیں. تو یہ جو رواج ہے نا پاکستان میں تنظیم جوائن کرنے کا, یہ کہیں دنیا میں نہیں ہوتا ہے. اپنے لوگوں سے کوئی لنگ جنگ نہیں لڑتے ہیں. یہ بھی ایک عجیب سسٹم شروع ہو گیا, یہ بھی ختم ہونا چاہیے. پرائیویٹ آرمیز آر ٹوٹلی انلیگل بینڈ, بٹ پیپل آر کلڈ, مرسیلیسلی کلڈ, اینڈ ہو کلز دیم, ان کا بھی ذکر آپ نہیں کرتے ہیں. آپ کو پتہ ہے لوگوں نے قتل بھی کیے ہیں. ٹھیک بات. آپ کو پتہ ہے ججز کون قتل ہوئے ہیں. For a lawyer to not to mention the name of a judge is surprising. ان کو مرڈر کیا. جی فیڈرل کورٹ چیف جسٹس